प्यारे दोस्तों, आज हम आपको ऐसी मोहब्बत के बारे में बताएंगे जिसको सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे, जिसको सुनकर आप हैरानो परेशान हो जाएंगे, आप खुद सोचने पर मजबूर हो जाओगे। जी हाँ, मोहल्ले के एक लड़के को इमाम की बीवी से मोहब्बत हो गई। उस लड़के के साथ इमाम साहब ने कुछ ऐसा किया, आप भी हैरान हो जाओगे। तो आज की इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और शादीशुदा लोग खास कर देखें, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें ताकि तमाम लोगों तक ये वीडियो पहुंच जाए। प्यारे दोस्तों, गुजरात के अहमदाबाद में एक लड़का रियाज रहता था। उसको मोहल्ले की मस्जिद के इमाम की बीवी से मोहब्बत हो गई थी। एक दिन रियाज अपने दोस्तों को अपनी मोहब्बत के बारे में बताने लगा, कहने लगा, मुझे अपनी मोहब्बत को हासिल करने में तुम्हारी जरूरत थी, मेरी मोहब्बत हासिल करने में मेरी मदद करोगे। इस पर उसका दोस्त बोला, इस मामले में मैं तुम्हारी क्या मदद कर सकता हूं। तो रियाज अपने दोस्त से कहने लगा, मैं इमाम साहब की बीवी को बहुत पसंद करता हूं, मैं उसे बहुत मोहब्बत करता हूं, मगर उसे मिल नहीं पा रहा हूं, इसलिए तुम कुछ दिन बाद नमाज पढ़ना शुरू कर दो। जब नमाज के बाद इमाम साहब घर जाने के लिए निकले तो तुम उनको मस्जिद में ही रोक लेना और उनको कोई मसला पूछने के बहाने घंटों तक उलझा कर रखना ताकि वो अपने घर जल्दी न जा सके। इसी बीच मुझे मुलाकात करने का मौका मिल जाएगा। प्यारे दोस्तों, रियाज अपनी दोस्ती का हवाला देते हुए कहने लगा, ये काम तुमको आज से ही करना होगा, तुम्हें आज से ही नमाज पढ़ना शुरू करना होगा। आज रियाज ने बहुत कहा तो उसका दोस्त मना नहीं कर सका और उसको उसकी मोहब्बत से मिलाने के लिए उसकी मदद करने लगा। अब उसका दोस्त 5 वक्त की नमाज पढ़ने लगा। जब वो जोहर की नमाज पढ़ने आया तो इमाम साहब से अजीब अजीब मसले पूछने लगा। इमाम साहब उन मसलों में उलझते रहे जिसकी वजह से वो घर जल्दी नहीं जा पाती और इस बीच उसका दोस्त अपनी मोहब्बत के पास चला जाता। इसी तरह वो अपनी मोहब्बत से मिलता रहा। प्यारे दोस्तों, वैसे तो ये लड़का नमाज अल्लाह के लिए नहीं पढ़ रहा था और ना ही सवाब की नीयत से पढ़ रहा था, बल्कि ये गलत काम में अपने दोस्त की मदद करने के लिए पढ़ रहा था। इसी तरह 3 महीने तक सिलसिला चलता रहा। ये लड़का हर रोज इमाम को रोक लेता और कुछ ना कुछ पूछ कर जाया करता, यानी कि उनको अपने घर जल्दी नहीं जाने देता था और रियाज इसी तरह मिलता रहा। आखिर एक दिन ये एहसास हुआ कि वो अपने दोस्त की मदद करने के चक्कर में अल्लाह को बहुत बड़ा धोखा दे रहा है और वो गुनाह करने में लग गया है और ये उसके लिए ठीक नहीं है। कल क़यामत के दिन अल्लाह को क्या मुंह दिखाएगा, ये सोच सोच कर उसका दिमाग घूम रहा था। उसने ये सोच लिया था कि वो अपने दोस्त की पोल खोल कर रहेगा। अगले दिन जोहर की नमाज में उसने अपने दोस्त की सारी गंदी हरकत का इमाम को बता दिया, यानी उसका दोस्त जो कुछ कर रहा था सब इमाम साहब को बता दिया और ये भी बता दिया कि इस मस्जिद में नमाज पढ़ने नहीं आता हूँ, बल्कि आपको उलझाने आता हूँ ताकि आपका वक्त ज़ाया हो जाए और आप जल्दी घर न जा सके, ताकि मेरा दोस्त आपकी बीवी से मिलने का मौका मिल जाए। इमाम साहब ने उसका पूरा वाकया बड़े गौर से सुना और सारी बात को सुनकर हैरान रह गए। कहने लगे, तुम किसकी बीवी की बात कर रहे हो? मेरी तो अभी तक शादी भी नहीं हुई। अब इमाम की बातों को सुनकर वो लड़का हैरान रह गया और सोचने लगा, जब इमाम साहब की शादी नहीं हुई, जब इमाम साहब की बीवी नहीं है, तो वो 3 महीने से किसे मिलने जा रहा है और वो हर रोज किसके पास जाता है। अब उस लड़के का दिमाग घूमने लगा और अब वो दोस्त की सच्चाई जानने के लिए बेचैन हो गया। अब वो उसकी बात का पता लगाने के लिए जोहर की नमाज में नहीं गया, बल्कि चुपके से अपने दोस्त के पीछे पीछे हो गया और सोचने लगा कि आज पता लगा कर रहूंगा कि ये किसके घर जाता है और किसकी बीवी से मिलता है, और वो अपने दोस्त के पीछे पीछे चलता रहा। अब उसको ये देखकर बहुत जोर का झटका लगा। ये देखकर वो किसके घर में दाखिल हो रहा था, तो वो उसका खुद का ही घर था। अपने दोस्त के घर में ही जा रहा था, मतलब कि वो 3 महीने से अपने इस दोस्त को ही धोखा दे रहा था। वो 3 महीने से अपने इस दोस्त की बीवी से ही मिल रहा था। ये देखकर उसके पैरों के नीचे से जमीन खिसक गई और मन ही मन सोचने लगा, बुरा काम करने का बुरा ही नतीजा होता है। और वो सोच रहा था कि वो इमाम साहब की आंखों में धूल झोंक रहा है, जबकि हकीकत में वो अपनी ही आंखों में धूल झोंक रहा था।
یہ سوچ کر وہ رونے لگا۔ اس نے سبھی سچے دل سے اللہ سے توبہ کر لی۔ اس کے بعد نے اس میں نمازوں کا دامن تھام لیا اور وہ 5 وقت کا نماز کا پابند ہو گیا۔ اور پیارے دوستو، آپ کو ایک لڑکے اور ایک لڑکی کے ایسا واقعہ بھی بتاتے ہیں جس کو سن کر آپ بھی حیران رہ جاؤ گے اور سوچنے پر مجبور ہو جاؤ گے۔ اس لیے آپ اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھنا، اور اگر آپ نے اس ویڈیو کو ابھی تک لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں۔ پیارے دوستو، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں عورتیں بھی مسجد میں نماز پڑھنے آتی تھی۔ ان عورتوں میں ایک خوبصورت لڑکی بھی ہر روز نماز پڑھنے مسجد میں آتی تھی۔ اس خوبصورت لڑکی کا راستہ ہر روز ایک لڑکا روکا کرتا تھا۔ ایک دن اس لڑکی نے اس کو دیکھا اور روک کر پوچھا، تیرا آخر کیا مسئلہ ہے؟ آخر تو چاہتا کیا ہے؟ اس پر اس لڑکے نے کہا کہ میں تیرا چاہنے والا ہوں، میں تم سے محبت کرتا ہوں۔ یہ سن کر اس لڑکی نے اس لڑکے سے کہا کہ تم میری محبت پانے کے لیے کیا کر سکتے ہو؟ کیا تم میری محبت پانے کے لیے میری ڈیمانڈ پوری کر سکتے ہو؟ یہ سن کر لڑکے نے مسکراتے ہوئے کہا کہ میں تمہاری محبت پانے کے لیے ڈیمانڈ کو پوری کر سکتا ہوں۔ تو پیارے دوستو، اس خوبصورت لڑکی نے کہا، بس میری ایک خواہش ہے کہ تم 40 دن تک حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیچھے نماز پڑھو۔ جب 40 دن کے بعد تمہاری نماز ہوگی تو میں یہیں پر تمہارا انتظار کروں گی۔ اس دن تم جیسا کہو گے میں ویسا ہی کروں گی۔ یہ سن کر وہ لڑکا بہت خوش ہوا، 40 دن تک نماز پڑھنے کے لیے راضی ہو گیا۔ اور پیارے دوستو، اس کے بعد وہ ہر روز نماز پڑھنے لگا، اور دوستوں ایسا کرتے کرتے پورے 40 دن بھی بیت گئے۔ وہ لڑکا 40 دن تک حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیچھے نماز پڑھتا رہا۔ اور ایسے کیسے ہو سکتا تھا کہ کوئی شخص حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیچھے نماز پڑھے اور اس کا دل صاف نہ ہو جائے؟ یہی حالت اس لڑکے کی بھی ہوئی۔ اس نے 40 دن تک نماز پڑھی اور اس کا دل سارا صاف ہو گیا۔ اب 40ویں دن اپنے وعدے کے مطابق اپنی آخری نماز کے بعد وہ لڑکا اپنی نظریں جھکائے جا رہا تھا، اور وہ لڑکی اپنے وعدے کے حساب سے وہیں پر کھڑی ہوئی تھی جہاں پر کھڑے ہو کر اس نے لڑکے کے ساتھ وعدہ کیا تھا۔ اس لڑکے کو دیکھ کر اس خوبصورت لڑکی نے کہا، یہ لڑکے کہاں جا رہے ہو؟ میں اپنے وعدے کے مطابق یہیں پر کھڑی ہوں۔ یہ سن کر لڑکے نے کہا، کھڑی رہو مگر میں نہیں آؤں گا تمہارے پاس، کیونکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے میرے دل کا تعلق رب سے جوڑ دیا ہے۔ پیارے دوستو، اللہ کے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دنیا کی محبت کرنے کے لیے کثرت سے اللہ کو یاد کیا کرو، اس کی عبادت کیا کرو، تمہاری اس دنیا سے محبت ختم ہو جائے گی۔ پیارے دوستو، اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہم سب کو نماز سے محبت اور نمازوں کو ان کے وقتوں پر ادا کرنے کی توفیق دے، آمین اللہم آمین۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔